الهادين المهديين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد: أقول بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سيكون بعدي 30 دجالون كذابون كلهم يزعم أنه نبي، وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي، أو كما قال عليه السلام: صدق الله ورسوله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं। निगाह इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही ताहा। और अल्लामा इकबाल से मजीद फरमाई: बस खुदा पर माँ शरीयत खत्म कर, पर रसूल माँ रिसालत खत्म कर। दलरे निज़ेन रागली मशर खत्म नबूवत आक़िदा महफूज़ पाश द दीन टोल दारो मदार बदियो हिसाबन टोल अक़ाइद तहफ़्फ़ुज़ व अलगी की जिदा आक़िदा महफूज़ कदी आक़िदा की कजीराला कमीराला लग लचक मुज़ाहिरा दे वकड़ा द दीन टोल इमारत रा लड़की शायो याद नसी मनसूसी आक़िदा असासी आक़िदा जितना टोल मुसलमानानो सदर इस्लाम नवाला तर उसा पूरे तकरीबन 1450 साल कम बेश अरसा तेरह का सुमरा मुसलमान दायरे ईमान दलान दी सुमरा अक़ीदे राग़ीर चाम पर इख्तिलाफ निश मुत्तफ़क़ा इजमाई मसल मनसूसी मसल दे दपारा अग़यार कोशिश कई चिती अक़ीदा की कजीरा होली मुसलमानों की अक़ीदा की कमजोरी रावली, लेकिन नबी ग़ैबदान ज़मीन को उस्ताद आक़ाए करीम जनाब अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नस्वर नस्वकाल मख्की कुल उम्मत का खबरदारे और करे खबरदार आगाह से होशियार से सयकून बादी 30 कज़्ज़ाबून दज्जालून द्रोहजन बराजी मकर फरेब वाला बराजी द्रोहजनान बराजी जान तबवई हर यो बके द्रोहजन हर यो द्रोहजन बवई चीज नबी मौला आयाज बिल्लाह अल्लाह हबीब मुंगो तासु ता खबर रात कुल उम्मत तर क़यामत पूरी जो सुमरा उम्मत जान रवान दी द टोलो द अक़ीदे द तहफ़्फ़ुज़ द पर अल्लाह हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द आग वक़ना मुंतवील दाखलत बराजी हदीस शरीफ के 30 कसानो आदत रागले और हर यो बदा द्रोहजन कज़्ज़ाब दज्जाल मकर फरेब वाला हर यो वही चीज़ नबी माँ। लेकिन अल्लाह हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई व अना खातमुन नबिय्यीन, याद करे जमा उम्मतियानो ज़द नबियानो दा सिलसिला खत्म उनके मज़ खातमुन नबिय्यीन व ला नबी बादी ज़माना बस बल नबी निश्ता
په دې عقیده باندې کلک وساتئ. د متونو د احادیث مبارکو چې څومره کتابونه دي تقریبا 200 نه زیات حدیثونه د ختم نبوت په دې عقیده باندې دلالت. ختم نبوت ما تاسو ته ویل که چېرې دا عقیده پاتې نه شي د دین یو پرزه لرې کېږي. ځکه د الله حبیب صلی الله علیه وسلم ده الله پاک په قرآن کې بشارت ورکړو چې بس ختم ته خاتم النبیین او تعالی مې دا اعزاز درکو چې تا کوم دین راوړې کوم شریعت دې زما د خوا نه راوړې کوم کتاب دې راوړې دا دین آخري دین دی او دا کتاب آخري کتاب دی. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم بالاسلام دینا. ختم.